अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हम लाए आपके लिए अजीम खुशखबरी। जी हाँ, अब आप दरसे निज़ामी की बुनियाद पर स्कूल की तालीम मुख्तसर वक्त में मखसूस पेपरों के साथ बआसानी हासिल कर सकते हैं। इसी तरह स्कूल की तालीम की बुनियाद पर दरसे निज़ामी मुख्तसर वक्त में मखसूस पेपरों के साथ बआसानी किया जा सकता है। प्यारे दोस्तों, दरसे निज़ामी के दर्जात स्कूल की तालीम के बराबर हैं, यानी आमा, मैट्रिक के, खासा, एफए के, आलिया, बीए के और शहादतुल आलमिया एमए अरबी व इस्लामियात के बराबर है। प्यारे दोस्तों, आमा, खासा, आलिया ये मैट्रिक, एफए, बीए के तभी बराबर मानी जाएगी जब आप लाजमी मजामिन के पेपर देकर इनका मुआदला सर्टिफिकेट हासिल कर लेंगे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम ये बातें आपको बताएंगे, और अगर आप ये तालीम हासिल करना चाहेंगे तो आप हमसे भी राब्ता कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, इसे लाइक और कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्यारे दोस्तों, अगर आप दरसे निज़ामी वाले हैं और आमादोम का इम्तिहान पास है, तो मैट्रिक के लाजमी मज़ामीन इंग्लिश, उर्दू, मुतालिया पाकिस्तान के सिर्फ 6 पेपर देकर मैट्रिक की डिग्री हासिल कर सकते हैं। जिन बच्चों ने 2021 में आमादोम पास किया है, वो बगैर पेपर दिए भी डिग्री हासिल कर सकते हैं, क्योंकि 2021 के अंदर कोरोना वायरस की वजह से पेपर नहीं हुए थे। इसलिए उन लोगों को मुबारकबाद। प्यारे दोस्तों, अगर खासा दोम का इम्तिहान पास है, तो खासा दोम के साथ आपकी स्कूल की मैट्रिक है, तो फिर आप हमसे राब्ता करके अपना इंटर भी लाजमी मज़ामीन इंग्लिश, उर्दू, मुतालिया पाकिस्तान के सिर्फ 5 पेपर देकर एफए की डिग्री हासिल कर सकते हैं। अगर आपके पास खासा दम का इम्तिहान पास है, साथ स्कूल की मैट्रिक नहीं, तो सबसे पहले आप स्कूल वाली मैट्रिक भी कर लीजिए। उसके बाद अगर आपका आलिया दौम का इम्तिहान पास है और साथ स्कूल का एफए नहीं, तो बराए मेहरबानी आप स्कूल की तालीम भी लाजमी हासिल करें। अगर आलिया दौम के इम्तिहान पास है और साथ एफए भी पास है, तो मुबारक हो आपके लिए। आप बीए के लाजमी मज़ामीन इंग्लिश और मुतालिया पाकिस्तान के सिर्फ 3 पेपर देकर बीए की डिग्री हासिल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपका आलिया दोम का इम्तिहान पास है और स्कूल की तालीम बिल्कुल नहीं, तो प्यारे दोस्तों, पहली बात तो ये है कि आप स्कूल की तालीम लाजमी हासिल करें, साथ स्कूल की तालीम भी हासिल करें, और इसके साथ साथ आप दरसे निज़ामी की बुनियाद पर एम फिल अरबी या एम फिल इस्लामियात भी कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा एम फिल इस्लामियात दरसे निज़ामी की बुनियाद पर उकाड़ा यूनिवर्सिटी से 2020 से 22 का जो बैच है, उसमें मैंने मुकम्मल कर लिया है, और डिग्री भी मेरे पास मौजूद है। लेकिन याद रहे, स्कूल की तालीम बाकी भी आपके लिए हासिल करना लाज़मी है। जी हाँ, ये तो आपका सवाल बनता है। ऐसा तो आज तक नहीं सुना, ना पढ़ा और ना किसी ने हमें बताया कि हम दरस निज़ामी की बुनियाद पर स्कूल की तालीम हासिल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने शहादतुल आलमिया के बाद एचईसी से जारी करदा इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट पढ़ा? नहीं। जी हाँ, मैं जानता था आपका यही जवाब होगा कि हमने उसे नहीं पढ़ा। अगर आपने उसे पढ़ा होता, तो ये इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट है, इसके 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से के अंदर ये बताया गया है कि आप आगे तालीम भी हासिल कर सकते हैं, यानी एमफिल और पीएचडी वगैरह, और साथ आप किसी जगह नौकरी वगैरह भी कर सकते हैं। इसी तरह नीचे वाले दूसरे पैराग्राफ के अंदर बिल्कुल वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है, इंग्लिश एंड पाक स्टडी दोनों सब्जेक्ट के पेपर देकर आप अपना बैचलर यानी बीए पास कर सकते हैं। ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का तो नाम यहाँ पे वाज़ेह लिखा हुआ है, क्योंकि ये ज़्यादा मशहूर है और हर बच्चे तक रसाई हासिल है इसकी। यानी आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके में बैठे हैं, किसी भी सूबा में बैठे हैं, किसी भी शहर में बैठे हैं, आपको वहाँ तक तालीम हासिल करने का मौका फ़राहम करती है। इसी तरह नीचे आप देखें लिखा हुआ आमा खासा, इंटर बोर्ड की तरफ से आप मखसूस पेपर देकर अपनी मैट्रिक और इंटर मुकम्मल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आपकी स्कूल की तालीम है, यानी असली तालीम है, और दरस निज़ामी करने के ख्वाहिशमंद हैं, तो प्यारे दोस्तों, अगर आपने मैट्रिक किया है, तो आप आमा खसूसी का इम्तिहान दे सकते हैं। यानी जो पहली मैट्रिक होती है, पहले 2 साल उसका इम्तिहान दे सकते हैं। अगर लड़की ने मैट्रिक किया है, तो वो खासा अव्वल का इम्तिहान दे सकती है, यानी उसका डायरेक्ट तीसरे साल में इम्तिहान होगा। ख़ुसूसी इम्तिहान का मतलब ये है कि पहले 2 साल जो हैं, कुछ साल अव्वल के पेपर, कुछ साल दोम के पेपर, दोनों को मिला के पेपर लिए जाएँगे, और आमा की मुआदला डिग्री हासिल कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपका एफए है या एफएससी किया हुआ है, लड़का हो या लड़की, दोनों ही खासा ख़ुसूसी का इम्तिहान दे सकते हैं।
خصوصی امتحان کا مطلب پہلے بتا دیا گیا ہے، پھر سے بتاتا چلوں کہ 11ویں اور 12ویں دونوں کلاسوں کے مخصوص پیپر ملا کر آپ سے پیپر لیے جائیں گے اور آپ کو خاصہ کی معادلہ ڈگری جاری کر دی جائے گی۔ اگر آپ کا بی اے یا بی ایس سی یا ایم اے ہے، لڑکا ہو یا لڑکی، دونوں ہی شہادت العالمیہ سال اول میں داخلہ لے سکتے ہیں۔ اس ڈگری پر آپ لیکچرار عربی یا لیکچرار اسلامیات پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس ڈگری کا فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ سی وی کے اندر بھی اس کو شامل کر سکتے ہیں، ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات، یا پھر آپ جابز اپلائی پر میرٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کا سال اول کا سلیبس کچھ زیادہ ہے اور سال دوم کا سلیبس وہی ہے جو درس نظامی والا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا ایم اے یا ایم ایس سی یا بی ایس ہے 4 سالہ، لڑکا ہو یا لڑکی، دونوں ہی تخصص کا امتحان بھی دے سکتے ہیں اور شہادت العالمیہ کے اندر بھی ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ تخصص مختلف طرح کے ہیں: تخصص فی التفسیر، تخصص فی الحدیث، تخصص فی السیرت، تخصص فی الفقہ، تخصص فی التصوف، فی اللغات العربیہ، فی الاقتصادی۔ آپ کوئی بھی ان میں سے تخصص کرنا چاہیں تو آپ بآسانی کر سکتے ہیں۔ تخصص کے لیے انٹری ٹیسٹ بھی لازمی ہوتا ہے، جس طرح ایم فل کے لیے ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ کا سوال بالکل ٹھیک ہے۔ ایسا کب سے ہے؟ ہم نے تو کبھی ایسا پہلے نہیں سنا کہ ہم اس طرح تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ میٹرک کی بنیاد پر داخلہ بھیجا گیا، لڑکیوں کے لیے تو یہ پہلے سے ہی جاری ہے۔ تنظیم المدارس بھی خاصہ اول میں یعنی 11ویں کے اندر داخلہ دے دیتی ہے جس کا میٹرک ہوا ہے۔ اگر اس سے اوپر تعلیم تھی تو اس کی کوئی چھوٹ نہیں تھی، وہ آپ کو پوری کلاسز پڑھنا ہوتی تھی، اور لڑکے کے لیے بالکل بھی کوئی چھوٹ نہیں تھی۔ لیکن اب لڑکے کے لیے بھی چھوٹ ہے اور لڑکی کے لیے بھی رخصت دی گئی ہے۔ میرے دوستو، یہ ایچ ای سی کا جاری کردہ نوٹیفیکیشن ہے جو کہ 4 جولائی 2023 کو یعنی اسی سال جاری کیا گیا ہے۔ اس کے اوپر واضح طور پر لکھا ہے کہ اگر کوئی بیچلر پاس یعنی اسکول کی کسی نے 14 جماعتیں پڑھی ہیں تو وہ بآسانی شہادت العالمیہ کر سکتا ہے، یعنی شہادت العالمیہ کے اندر داخلہ لے سکتا ہے، اور یہ بی اے ڈگری اس کی شہادت العالیہ یعنی جو 6 سالہ کورس ہے اس کے برابر مانی جائے گی۔ پیارے دوستو، آپ کو ود پروف بھی دونوں چیزیں دکھا دی ہیں کہ آپ اسکول کی تعلیم پر درس نظامی کیسے کر سکتے ہیں اور درس نظامی کی بنیاد پر اسکول کی تعلیم مختصر وقت میں مخصوص پیپروں کے ساتھ کیسے کر سکتے ہیں۔ دوستو، اپنا ٹائم ضائع کیے بغیر ابھی آپ اس طرف بڑھیں۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ کی بھرپور اصلاح بھی کریں گے۔ پیارے دوستو، ہماری بہترین سروسز حفظ و تجوید، بورڈ کی اسناد، پرائیویٹ درس نظامی کے داخلہ جات، پرائیویٹ تخصص کے داخلہ جات، اس کے علاوہ آپ دینی تعلیم کی آن لائن رجسٹریشن کسی بھی وقت ہم سے کروا سکتے ہیں تاکہ آپ کی ڈبل فیس کی ٹینشن ختم ہو جائے۔ یاد رکھیں، اس میں کوئی دھوکہ نہیں، کوئی فراڈ نہیں۔ حفظ و تجوید کے داخلے جائیں گے، آپ نے ٹیسٹ دینا ہے، آپ نے پیپر دینا ہے، پیپر کے بعد آپ کا رزلٹ آئے گا، رزلٹ کے بعد آپ کو ڈگریز وغیرہ جاری کر دی جائیں گی۔ درس نظامی کی بیس پر لازمی مضامین کے داخلہ جات: میٹرک، ایف اے، بی اے۔ یہاں پہ ایم اے نہیں لکھا کیونکہ ایم اے تو پہلے ہی ایکویلنس جاری کر دیا جاتا ہے کہ شہادت العالمیہ آپ کا ایم اے عربی اور ایم اے اسلامیات کے برابر ہے۔ تو پیارے دوستو، بی اے کے بعد آپ ایم اے اردو، ایم اے اسلام یا اسکول والا جو بھی کرنا چاہیں بآسانی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ معادلہ سرٹیفکیٹ، ایکویلنس، این او سی، کچھ بھی آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں، ہم سے رابطہ کریں۔ گھر بیٹھے آن لائن ایڈمیشن اپلائی، گھر بیٹھے آن لائن جابز اپلائی، سی وی بنوائیں، تعلیمی مشورہ حاصل کریں، ہم آپ کی خدمات کے لیے حاضر ہیں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مخصوص پیپر دے کر ڈگری حاصل نہیں کی جا سکتی تو ان کو یہ ویڈیو بھی دکھائیں اور ایچ ای سی سے جاری کردہ ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ بھی دکھائیں، اور اگر پھر بھی کوئی ادارہ اس بات کو نہیں مانتا، ویب سائٹ آن لائن help.hec.gov.pk یہ لکھ دیا گیا، آپ یہ لکھیں انٹرنیٹ پر، وہاں پر جا کے اپنی شکایت درج کریں کہ میں نے درس نظامی کی بیس پر اسکول کی تعلیم حاصل کی ہے، اس کے بعد میں ادارے میں گیا ہوں، وہاں پہ جا کے جابس کے لیے اپلائی کیا ہے اور انہوں نے مجھے نوکری وغیرہ اس لیے نہیں دی، انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس اصل اسکول کی تعلیم نہیں ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، سوال ہوتا ہے، دوست پوچھتے ہیں کہ کیا اس پر جاب ہم کر سکتے ہیں؟ اس کا لکھا ہوتا ہے باقاعدہ اشتہار پر، جی ہاں، کسی بھی نوکری کا اشتہار پڑھیں گے تو اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے میٹرک یا مساوی تعلیم، یہ آپ کی درس نظامی کی بنیاد پر حاصل کی گئی تعلیم مساوی کہلائے گی۔ تو پیارے دوستو، آپ نے بالکل گھبرانا نہیں، بالکل پریشان نہیں ہونا، ہم آپ کی خدمات کے لیے ہر وقت حاضر ہیں۔ ہم اور بھی بہت سے بچوں کا، طلباء و طالبات کا ایڈمیشن بھیج چکے ہیں، بھیج بھی رہے ہیں، اور طلباء و طالبات کی ہم
भरपूर रहनुमाई भी कर रहे हैं और लोग हमसे तालीमी मशवरा भी हासिल करते हैं। आप भी हमारी खिदमत से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। और याद रहे, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, हमारी वीडियो को लाइक, इस पर कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आइंदा हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफ़िकेशन आप तक बर वक़्त पहुँच जाए। अस्सलाम।